बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 20 मई है साल 2026 और मैं आपका मेजबान गुलाम मुस्तफ़ा। उम्मीद है कि आप लोग जहां भी होंगे बखैर वाफियत होंगे। आप लोग हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। आज एक इंतहाई अफसोसनाक वाकया पेश आया। पाकिस्तान का एक ट्रेनर फाइटर जेट जो है वो गिल कर तबाह हो गया मियाँ वाली के अंदर। लेकिन इसमें अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी खबर यह है कि दोनों जो हमारे पायलट्स उस फाइटर जेट के अंदर मौजूद थे, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वो कामयाबी के साथ वक्त पर इजेक्ट कर गए और वो बिल्कुल बखैर वाफियत जिंदा सही और सलामत हैं और बिल्कुल ठीक ठाक हैं। इस हवाले से जो पाकिस्तान के दुश्मन ममालिक हैं वो इस वक्त एक बड़े लेवल पर एक झूठा प्रेपोगंडा कर रहे हैं। त्यारा कौन सा था, इस हवाले से वो कह रहे हैं कि GF-17 थंडर जो है वो तबाह हो गया गिरकर, और पता नहीं तरह तरह की जो इस पर स्टोरियां हैं वो घड़ रहे हैं। तो इस पर हम मुकम्मल डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करेंगे कि ये त्यारा जो है वो किस किस्म का था। हत्ता कि ये खबरें भी इस वक्त सामने आ रही हैं कि पाकिस्तान के ऊपर कुछ अटैक किया गया, इस त्यारे के ऊपर अटैक करके इसको तबाह किया गया। तो इसकी मैं मुकम्मल डिटेल जो है वो आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। इसके साथ साथ नाज़रीन मोहतरम, अभी 24 घंटे नहीं हुए जो पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला हैं मौसम नकवी साहब वो ईरान से वापस आए। उनको 24 घंटे भी नहीं हुए कि वो फिर दोबारा तेहरान इस वक्त पहुंच चुके हैं। दोबारा तेहरान चले गए हैं। 2 से 3 दिन पहले वहां पर रहे हैं, उनका दौरा वहां पर चलता रहा और वापस आए हैं और यहाँ पर 24 घंटे भी नहीं गुजारे, फिर तेहरान चले गए हैं। ईरान की जानब से एक बड़ा अटैक भी अपना हुर्मुज़ के अंदर एक बहरी जहाज को निशाना बनाया गया, ये इतलात भी हैं। इस पर भी डिटेल के साथ बात करेंगे। मैं उम्मीद करूंगा कि वीडियो आप लोग पूरी समाअत फरमाएंगे और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर करेंगे और पाकिस्तान जिंदाबाद कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिखें। सबसे पहले मैं जो है वो चीजें आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूंगा जो इस वक्त पाकिस्तान के दो इस वक्त चूंकि मुमालिक के साथ एक जंगी माहौल बना हुआ है, एक भारत है और दूसरा अफगानिस्तान है। तो सोशल मीडिया के ऊपर इन दो मुमालिक की जानब से एक बड़ा जो झूठा प्रेपोगंडा है वो इस वक्त किया जा रहा है और बड़ा सरगर्म है वो कि ये जो आज का एक अफसोसनाक वाकया पेश आया है, इस त्यारे को अफगानिस्तान की जानब से जो मुख्तलिफ उनके ट्विटर अकाउंट्स बने हुए हैं वो ये कह रहे हैं कि इत्तलात के मुताबिक पाकिस्तान के सूबा पंजाब के इलाके मियाँ वाली में भारतीय फौज की कार्रवाई के दौरान पाकिस्तानी फौज का एक जंगी त्यारा मार गिराए जाने की इतलात मौसूल हुई हैं। ताहाल जानी नुकसान या राखतों के हवाले से कोई मुसद्दका मालूमात सामने नहीं आई। अच्छा, इन अकल के अंधों को आप ये देखें, मतलब झूठ भी बोल रहे हैं तो वो भी ठीक तरीके के साथ इनको नहीं पता कि झूठ किस तरह से बोला जाता है। मतलब अगर आपने झूठ ही बोलना है तो वो भी कोई जिस तरीके के साथ बोलेंगे अगले बंदे को समझ आ जाए। पाकिस्तान का फाइटर जेट है, पाकिस्तान का एक त्यारा है, तबाह कौन कर रहा है? कह रहे हैं भारतीय फौज तबाह कर रही है। कम अज कम आप भारतीय फिजाइये लिख दें। झूठ भी बोल रहे हैं तो कोई उसके अंदर कोई जान पड़ जाएगी। अच्छा, ये जनाब अफगानिस्तान गार्ड के नाम से ना एक ट्विटर अकाउंट है, ये आप देख लें, अफगानिस्तान गार्ड के नाम से ये ट्विटर अकाउंट है। ये इस वक्त एक सनसनी फैला रहा है और एक झूठा प्रेपोगंडा कर रहा है। भारत वालों को इस चीज का पता भी नहीं होगा, उनकी फौज को या उनकी फिजाइया को ख्वाब में शायद कभी तबाह कर ले, हकीकत में अब उनके पास की बात नहीं है। दूसरी तरफ इस वक्त भारत का एक बड़ा टीवी चैनल है R. ब्रेकिंग न्यूज, वो इस वक्त ये कह रहे हैं कि GF-17 जो है वो तबाह हुआ है वहां पर, जो चाइना और पाकिस्तान ने मिलकर बनाया है और वो वहां पर तबाह हो गया है। अपनी हालत इनकी ये है कि 2026 के अंदर 10 से 15 इनके त्यारे, जिसके अंदर हेलीकॉप्टर शामिल है, जिसके अंदर तेजस शामिल है, जिसके अंदर इनका जो रशिया से मेरे ख्याल में ये इंपोर्ट करते हैं, वो त्यारे सारे जो हैं इनके तबाह हुए हैं और 10 से 15 की तादाद में तबाह हुए हैं, एक आधा नहीं तबाह हुआ। तो ये 2026 में पाकिस्तान का तो पहला त्यारा ट्रेनर त्यारे तबाह होते रहते हैं, तो हमारा तो फर्स्ट टाइम ऐसा हो रहा है कि तबाह हुआ है। और वो भी अल्हम्दुलिल्लाह 2 हमारे जो पायलट्स हैं वो उसमें फौरी तौर पर निकल गए हैं। अच्छा, ये इस वक्त कह रहे हैं जी प्रेपोगंडा चला रहे हैं कि GF-17 थंडर तबाह हो गया, ऐसे तबाह हो गया तो वैसे तबाह हो गया। हकीकत क्या है, अब उसकी तरफ चलते हैं। नाजरीन मोहतरम, आप लोगों को बताता चलूं कि हिना परवेज भट्ट की जानब से जो ट्वीट इस वक्त किया गया है वो बता रही हैं कि ये एक FT-7 एक ट्रेनर त्यारा था मियाँ वाली के अंदर जो ये तबाह हुआ है। और कुछ रिपोर्ट्स जो हैं नाजरीन मोहतरम वो क्या बता रही हैं वो भी आप लोग बता देता हूँ। मियाँ वाली में पाकिस्तान एयरफोर्स का एक तरबीती त्यारा जिसको कराक्रम यानी K-8P का नाम दिया जा रहा है, मुमकिन तौर पर यही चीजें ज्यादा से ज्यादा इस वक्त रिपोर्ट ये सामने आ रही है कि कराक्रम K-8P जो है ये त्यारा मुमकिन तौर पर हो सकता है जो गिरकर तबाह हुआ है। हादसे की तफसीलात कुछ इस तरह से हैं, वीडियोस भी आप लोगों ने देखी होंगी जिसमें 2 हमारे ट्रूप्स जो हैं वो 2 लोग जो हैं वो पैराशूट के थ्रू उससे वहां से नीचे उतर रहे हैं और बिल्कुल वो क्लोज थे, यानी एक ही त्यारे के अंदर वो थे, एक ही त्यारा चूंकि तबाह हुआ है। K-8P तरबीती जहाज था जो कि
پاکستان کی جو بیس ہے، پاکستان ایئر فورس کی جو بیس ہے میاں والی کے اندر، ایم عالم ایئر بیس، معمولی پرواز وہاں سے اس نے تربیتی پرواز وہاں سے شروع کی۔ میاں والی ضلع کے قریب کمر مشانی کا علاقہ بتایا جا رہا ہے، وہاں پر یہ جو ہے وہ گر کر تباہ ہوا ہے۔ دونوں پائلٹس حفاظت کے ساتھ ایجیکٹ کر کے محفوظ رہے۔ زمین پر جانی یا مالی کوئی نقصان الحمدللہ نہیں ہوا، کیونکہ ایک بڑا طیارہ ہوتا ہے جب یہ گرتا ہے، اگر کسی گھر کے ساتھ ٹکرا جاتا ہے، کسی آبادی کے اندر گر جاتا ہے تو بھی بڑی تباہی ہو سکتی ہے، کئی لوگ مارے جا سکتے ہیں، لیکن الحمدللہ ایسا کوئی واقعہ پیش نہیں آیا۔ ابتدائی رپورٹس کے مطابق ناظرین محترم، طیارے کے اندر جو ہے وہ کوئی تکنیکی خرابی تھی، اس وجہ سے یہ طیارہ گر کر تباہ ہوا ہے۔ پاک فضائیہ کی جانب سے ابھی تک کوئی سرکاری بیان اس پر سامنے نہیں آ سکا کہ کس وجہ سے یہ گر کر تباہ ہوا ہے۔ لوکل لوگوں نے پائلٹس کو فوری مدد کی، ان کو فوری طور پر حفاظت کی، جس کی ویڈیوز بھی سوشل میڈیا کے اوپر کافی زیادہ وائرل ہو رہی ہیں۔ میاں والی پاکستان ایئر فورس کی تربیتی جگہ ہے، اس لیے وہاں تربیتی طیاروں کے حادثات اکثر آتے رہتے ہیں، کیونکہ وہاں پر تربیتی ٹرینر جو ہیں وہ طیارے ہوتے ہیں، جو نئے نئے لوگ پائلٹس بھرتی ہوتے ہیں، ان کو تربیت دی جاتی ہے کہ اس طرح سے آپ نے جو ہے وہ طیارے وغیرہ اڑانے ہیں۔ اور اس کی ایک جو سب سے سچی جو چیز ہے، جو ایک زندہ مثال ہے کہ یہ طیارہ یہاں پر کوئی JF-17 تھنڈر نہیں تھا، کوئی جو ہے وہ J-10C نہیں تھا۔ بڑی اس کی ایک مثال J-10C کے اندر تو ویسے بھی آپ جانتے ہیں کہ ہمارے پاس وہ طیارے ہم نے امپورٹ ہی نہیں کیے، اس کے تربیتی جو طیارے ہیں وہ ہم نے امپورٹ ہی نہیں کیے، اور جو ہمارے پاس موجود ہیں اس میں صرف ایک بندہ ہی بیٹھتا ہے، اور یہاں پر 2 بندے تھے، وہ بھی کنفرم ہو گیا، وہ بھی نہیں ہے۔ JF-17 تھنڈر آپ کہہ لیں کہ تربیت کے لیے تو وہ یوز نہیں کرتے، وہ یہ جو کراکرم ہے K-8P یا K-7 یہ طیارے جو ہیں وہ یوز کیے جاتے ہیں۔ تو ابتدائی رپورٹس کے مطابق یہی طیارہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ طیارہ تھا اور یہ گر کر تباہ ہوا ہے۔ بہرحال ہمارے دشمن جو ہیں وہ خوب اس پر چرچا کر رہے ہیں، جھوٹا پروپیگنڈا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین محترم، محسن رضا نقوی پاکستان کے جو وزیر داخلہ ہیں، وہ ناظرین کرام 18 یا 19 مئی کو رات کو واپس پاکستان پہنچے ہیں، اور 16 مئی ہفتے والے دن تہران گئے تھے۔ 16 مئی وہاں پر گزارے، پھر 17 مئی، پھر 18-19 مئی کے درمیان وہ پاکستان کے اندر واپس آئے، اور آج 20 مئی ہے، اور آج پھر وہ تہران کے اندر چلے گئے ہیں۔ تو یہ واضح طور پر ایک چیز تو بتا رہی ہے کہ اگلے 48 گھنٹے کے اندر کوئی بڑی بریکنگ دیکھنے کو مل سکتی ہے، سننے کو مل سکتی ہے کہ پاکستان جو کوشش کر رہا ہے اس وقت یہ مذاکرات کروانے کی، مذاکرات تو خیر ہو رہے ہیں، ان کو کامیاب کروانے کی، جنگ بندی کروانے کی امریکہ اور ایران کے درمیان، اس میں کوئی بڑا بریک تھرو ہو سکتا ہے۔ یہ بات آپ یاد رکھیں، جو یہ ہنگامی سطح پر پاکستان کے وزیر داخلہ پھر گئے ہیں نا، یہ کوئی بڑا معاملہ جو ہے وہ دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ اگلے 48-24 گھنٹے کے اندر ہی کوئی بڑی خبر جو ہے وہ سامنے آ سکتی ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ایک خبر اس وقت جو ایران آبزرور کی جانب سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ایک ایران کا ڈرون اٹیک اس نے کیا ہے ایک آئل ٹینکر کے اوپر، جو کہ اسٹریٹ آف ہارمز کو جو ہے وہ کراس کر رہا تھا، پار کر کے وہاں سے آگے جا رہا تھا، بغیر جو ہے وہ اس کی فیس پے کیے، وداؤٹ پیئنگ وہ گزرنے کی کوشش کر رہا تھا، جس پر ایران کی جانب سے ایک ڈرون اٹیک کر کے اس کو وہاں پر اڑا دیا گیا۔ تو یہ جو بھارتی اس وقت جشن منا رہے ہیں، ان کا کوئی میرے خیال میں تک نہیں بنتا جشن منانے کا، پاکستان کا طیارہ تباہ ہو گیا، کیونکہ ان کی اپنی جو حالت ہے، یہ اگر اس پر میرے خیال میں صبح و شام ماتم کریں تو وہ بھی کم ہوگا۔ آپ اس پر کیا کہتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے نیچے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور لکھیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ نے کے بعد پاکستان۔